अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर बुलेटिन न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ शाफिर रियाज। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है श्रीनगर के मशहूर सियाहती मकाम निशात बाग के पास और यहां पर एक शख्स हमारे साथ मौजूद है जो अपने काम की वजह से काफ़ी मकबूलियत हासिल कर चुके हैं और इनका नाम है शौकत, फेमस गोलगप्पे वाला। इनके गोलगप्पे खाने के लिए लोग दूर दूर से यहाँ पर आते हैं और वो खसूसन इनके हाथ के बने हुए गोलगप्पे जो है खाना पसंद करते हैं। आइए हम करते हैं इनसे बात और ये गोलगप्पों की क्या खसूसियत है वो हम इनसे ही जानेंगे। शौकत साहब, आप अपने इन गोलगप्पों के बारे में बताइए, आप इनसे कैसे फेमस हुए? जी अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली मैं 8 साल पहले फास्ट फूड यहाँ पर चलाता था, उसमें बहुत सारी चीज़ें थे, उसमें एक ख़ास चीज़ था एग रोल। मैं अंडे को तकरीबन 8 किस्म की चीज़ें बनाता था, तो यहाँ पर लाइन लग जाती थी, हर कोई आता था, फेमस था मैं यहाँ पर, आप चाहो तो मालूम भी कर सकते थे। और ये जो सारा सिस्टम है, सारा जो हकीकत है, इससे इसमें मेरा साथ है मेरी मम्मी, मेरी माँ जो है, मे ना माज जून, बह गोस तम सारुक, ये तारुक तो जून ग बराबर रलन मकदार मज ये सरच हकीकत सोए, तो बहु बेसिकली वन बार बार लुकन नौजवान दपान सोख है यार अगर तु कहो मसाल तुम कह करो लफ्ज मेहनत मशगत करो अल्लाह ताली खोश आसान बेच कायनात खोश, तो अगर खुदा दिन नजर दरबदारी करो असान लान तान कर कायनात तब त रो बचन हर कुन मुसीबत नश, हर कुन परेशानी नश, हर कुन दरबदारी नश बचन अल्लाह ताला तुम तो थो सेहत सलाम। कम वे मे ये लकुट मकुट दुकान कर्मुत चालू, अत मोन मे कजन ब्रदरन दोपन ऐ कसा गोलगप्पा, वो गो कल अ फास्ट फूडस तो वे दोप तम दोपन ऐ गोलगप्पा, मे उस हिसाबा यहाँ कहें तो मगर जो त्रे गए फतरत हेचनोस नी मे हम 5-6 तन पे वनुक तानत बह हेचनोस नी शुक्र तो सना तेमिस परवरदिगारस कु यथ मस असल। तुंद यह गोलगप्पा अत मज क्या इस खसूसियत कि तुम मशहूर तो लूक दूर दूर पे तुम नशन यह खान खतर अच्छा खासियत ठ कस्म वजटेबल यह नश ये अगर आम तेस हर जान, तो अमिश खासियत यह बहु बेलपुरी तस्तेमाल कर अत पेस्टस तस्तेमाल कर गोलगप्पो पेस्ट लगान तथ तस्तेमाल कर बेलपुरी ते खास नबर से कस्टमर तमिस सोड़ बहुत यह मॉडिफाई कर तो दिवान नोलगप्पा आम वत वन क्या ये गु तु होत तान 5-6 गोलगप्पा व मगर मे नीश ये खासियत बे मे खासियत बहुत कर हल्दीराम यूज, बहुत कर हल्दीराम यूज, हलवे दाल 2000 रुपये किलो, मेन दाल सासस किलो, 800 किलो, 500 किलो, बहुत कर लेटस्ट चीज इस्तेमाल, बहुत कन तम 10 रुपये त्रेम तन तम 10 रुपये त्रे, मगर मे इंद खर्चे ज्यादा पहमत नफा अगर कम पान तो शुक्र खुदा कुन हम तो सना तम बड़ ताल कुन अच्छा पर् पावान सो कहीं दोन और फाक योर सोजान खुदा सवाल सीरी सान भर असल शुक्रिया। तुम अत मन मतलब तुम मदरी हूँ दुआ सो तुम मदद कर हे सो मे सोरे कायनात तो सोर दुनिया तम सद खुद तम सहस पे अक लटना ओसमु अख्सा तमुत अगर बह नमाज पड़ान आमाज मे कर मे मोच आलो बह फुट नमाज तो बोज माज हूं आलो, अगर ना वो मुनसिब आमाज फुट बह मक नमाज पढ़ पत् वन तेमिस माज मोजी बहुत नमाज पड़ान अवे हकु ना मे चोन आलो बूजित कहें मे मकल नमाज पढ़ तो वन तो वन क्या मे वन चोन वन यह मे सोरे बदौलत माज हज माज वगर लग न इंसान कुनी कायनात मन मोज ग पोशन हर कंस हर कंस ग मोज पोश। तुम्हें क्या मैसेज आशीर हिंद या दुनिया कन बा नचवन या कोरन हंद खतर बहुत हर कंस कोर मोहनूस वन इस मे माज बराबर आने बराबर आमिस वन अल्लाह ताला दुत पर्द पर्दस मज रूजू बस। तुम पता कि मजा तिथ त नौजवान यम बेरोजगार नौकरी से झाँडान तिंद बापत क्या तुम मैसेज अल्लाह ताला कर पन साय तो पन चार
پنن یری کرنک پانے یل انسان محنت کرے تیل چھ ہکان کن اگر پھاٹ نون سچ پھٹ محنت وغیر اگر اس ونو ات کن گوسنا ار گسن مومولی زار گسن تہ گسس نہ کین اس یہ چھ کشر پٹ کارورس کتس کنی کا انسان چھ محنت کرن مجت کرن کھورس اچس نہ کون بی چھ سی مول موج یہ چھ رچن اس وچھان چھ ونکس سوشل میڈیا ان پٹ کت پٹ چھ دگ زد آسا مول موج اس چھ تم سات اشس لگان دار یہ چھ زانا بت میون خدا تعالی اس چھ گسان تی برداشت کین کم موج چھ بچار در بدر کم مول چھ بچار لچھ درامت یت چھ نس گسان برداشت سو سوشل میڈیا تہ چھ نس گسان تم سات برداشت می کیا وچھو یہ دل چھ تار تار گسان لہذا کرت گوس نی گسن ان شاء اللہ اگر اس تف مقام اس پر یمو ان شاء اللہ اللہ تعالی کرے سرسے رحمت نظر مگر یہ چھ گمرہ دور ونکس چلان یت کر نس رحمت نظر خدا دین نجات کین بے شک ان شاء اللہ اگر لوگ کرن کائنات کر ان شاء اللہ طور طریق استعمال ادب تہذیب استعمال گمرہ نش روزن دور اس ان شاء اللہ اس کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں شکریہ چلو تہ سٹھا شکریہ اس کت کرنے باپت ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ شوکت فیمس گول گپے والے انہوں نے اپنے جو گول گپے کے بارے میں کچھ باتیں انہوں نے بتائی جنہوں نے ہمارے دل کو کافی متاثر کیا انہوں نے کہا کہ یہ اپنی والدہ کے ساتھ رہتے ہیں اور ان کے دعاؤں کے بدولت ہی یہ آج تک جو بھی انہوں نے مقام و مرتبہ حاصل کیا ہے یہ ان کی والدہ کے دعاؤں کی بدولت ہے ایسے ہی اور مزید خبروں سے آپ کو ہم روشناس کراتے جائیں گے آپ کشمیر بلٹن نیوز دیکھتے رہیے